बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फ़ाइज़ा सदोज़ी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इम्पॉर्टेंट चीज़ आज मैं आपके हवाले से और अपने हवाले से यहाँ पे रखूँगी, इसलिए ये जो स्टोरी है ये मेरी स्टोरी भी है, ये आपकी स्टोरी भी है। ये दुनिया में मुझे लगता है कि हर मिडिल क्लास बंदे की स्टोरी है, हर उस शख्स की स्टोरी है जो माँ की कोख में जन्म तो लेता है लेकिन उसके बाद फिर उसको बहुत ज़्यादा हार्डशिप्स देखनी पड़ती हैं, ज़िंदगी के अप्स एंड डाउन्स देखने पड़ते हैं, तकालीफ देखनी पड़ती हैं, मगर उसके ज़िंदगी की गोल्स बहुत क्लियर होते हैं। उसको पता होता है कि मैंने कहाँ पहुँचना है, और फिर जब उसको पता होता है कि मैंने कहाँ पहुँचना है, फिर वो बड़ी बड़ी मुश्किलात भी जो है वो बर्दाश्त करता है, चाहे उसकी अपनी ज़िंदगी के निजी कोई मसाइल हों, चाहे उसके फाइनेंशियल कोई मामलात हों या कुछ भी हो, फिर वो हर स्टेप जो है वो पूरा करता है। सॉरी, थोड़ी तबीयत ख़राब है, उसकी वजह से इशू हो रहा है। अच्छा, अरशाद भट्टी को कौन नहीं जानता। अरशाद भट्टी जब बात करते हैं, जब वो हम कहीं पे भी उनको टॉक शो के अंदर देखेंगे या कहीं पे भी उनको इनवाइट किया जाएगा या उनका कॉलम देखेंगे तो वो बहुत दबंग बोलते हैं, उनको बोलने से कोई रोक नहीं सकता। जब वो बोलते हैं तो बहुत क्लियर बोलते हैं, बहुत एक जिसमें क्लियर मैसेज होता है और जिसमें बहुत एक फन भी होता है और एक सच्चाई भी होती है, एक उस बंदे की उसमें इंटेलिजेंस भी नज़र आ रही होती है। तो ये सारी चीज़ें अरशाद भट्टी की बोलचाल में नज़र आती हैं। अरशाद भट्टी एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने ज़िंदगी में बहुत अप्स एंड डाउन्स देखे। हम हमेशा लोगों को बहुत ज़्यादा आर्टिफिशली जो है और बहुत जजमेंटल हो जाते हैं लोगों के बारे में, लेकिन अरशाद भट्टी ने जो जावेद चौधरी को इंटरव्यू दिया उनके यूट्यूब चैनल पर, तो वो वीडियो जब वायरल हुई, जब लोग उसको देखने लगे तो लोगों को यकीन नहीं आया कि अरशाद भट्टी जैसी शख्सियत भी क्या इतने ज़्यादा मसाइल से गुजर सकती है। तो इसका आंसर है कि बिल्कुल गुजर सकती है और अरशाद भट्टी इन सारी चीज़ों से गुजरे हैं। अरशाद भट्टी की जो वालदा थी वो बहुत छोटी एज में, यानी कि 32 की एज में उनकी डेथ हो गई थी और बहुत यंग थी। और ऑब्वियसली अरशाद भट्टी तब छोटे थे और उनके मेरे ख्याल में 2 बहन भाई छोटे और थे। अरशाद भट्टी ने कहा कि मेरी एक बहन को आई थिंक फूफी ले गई और दूसरी बहन को शायद कोई और रिलेटिव ले गया, यानी कि फूफी कोई चाचा कोई ले गया। तो उन्होंने कहा कि मैं जो था वो अपने अब्बू के साथ रहता था, वालिद साहब के साथ रहता था, और जो वालिद साहब थे उन्होंने दूसरी शादी कर ली थी और मेरी वालदा ने एग्जैक्ट वही किया जो हर सौतेली माँ करती है। तो अरशाद भट्टी की जो स्टोरी थी वो सुना रहे थे, उसमें जो दुख था, वो जो तकलीफ थी, वो जो कर्ब था, वो हम महसूस कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे मामलात में हम भी इन्हीं सिचुएशन से गुजरे हैं। अब ये आप इसको मेरे से रिलेट मत कीजिएगा कि मेरी कोई सुतेली माँ है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी सगी अम्मी हैं और मेरा बहुत ख्याल रखती हैं, लेकिन और बहुत सारे उनके ऐसे ज़िंदगी के पहलू थे जो मुझे लगता है कि हम लोग अपने आप से मुंसलिक कर सकते हैं। और हर मिडिल क्लास बंदा, हर स्ट्रगल करने वाला शख्स जो है वो इन सारे मामला से गुजरता है और उन तकलीफ़ों का एहसास जो है होता है। अच्छा, अरशाद भट्टी ने फिर ये कहा कि जो मेरी वालदा थी उनकी डेथ के बाद मेरे वालिद साहब ने शादी कर ली और मेरी जो सुतेली माँ थी उन्होंने मेरे से बड़ा बुरा सलूक किया, लेकिन वो मेरे लिए काबिल इज़्ज़त है। मैं तब भी उनके साथ अच्छा था, अब भी अच्छा हूँ, अब भी उनका ख्याल रखता हूँ। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि मैं जो है मैंने अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए हर वो काम किया जो मुझे लगता है कि हम आजकल कहानियों में सुनते हैं कि एक शख्स जो है वो रेडी भी लगाता है, एक शख्स जो है वो फ्रूट बेचता है गलियों के अंदर, एक शख्स जो है वो मेडिकल स्टोर पे भी काम करता है, किसी फार्मेसी भी काम करता है, दवाइयाँ बेचता है और दुनिया का हर जुगाड़ लगाने की कोशिश करता है, यानी 15 से 20 हज़ार की, 10 हज़ार की, 7 हज़ार की जॉब भी करता है और फिर जाके वो अपने गोल की तरफ कहीं पे जाके पहुंचता है और इसके लिए उसको 10 साल, 15 साल, 20 साल स्ट्रगल करनी पड़ती है। और वो अरशाद भट्टी साहब ने किया और उन्होंने अपनी ज़बानी ये सारी चीज़ें बताई कि मैंने हर काम किया, मैंने फ्रूट भी बेचा, मैंने जो है वो फटे पुराने कपड़ों में पड़ा भी, मेरे पास एक सूट होता था। उन्होंने कहा कि 4 साल, शायद उन्होंने बताया, क्योंकि मैं एग्जैक्ट अगर उनके वर्ड्स कोड ना कर सकी तो उसके लिए माजरत, लेकिन उन्होंने बताया कि 4 साल तक मेरा एक ही यूनिफॉर्म था और उस यूनिफॉर्म के साथ मैं पढ़ता था, एक ही शूज़ थे मेरे पास और वो भी फटे होते थे और मेरी शर्ट जो है फट गई थी। उन्होंने कहा कि शदीद गर्मियों में मैंने जो है वो एक बोरी सी या एक वो चादर सी वो लिपेट के मैं जाता था कि मुझे बाहर है, तो मकसद ये था कि वो अपना ये यूनिफॉर्म जो उनका फटा हुआ था वो उसको छुपाना चाह रहे थे स्टूडेंट से, अपने फेलोज से, तो वो इस हालात में पड़े हैं। तो ये चीज़ें बड़ी मोटिवेट करती हैं हमें। बहुत फेमस एंकर हैं, मतलब सीनियर एंकर हैं और कॉलमिस्ट हैं, जियो के साथ काफ़ी टाइम से मुंसलिक हैं। तो एक शख्स जो है वो इतनी मेहनत करके यहाँ तक पहुँचता है और
ارشاد بٹی نے کہا کہ میرے بارے میں لوگوں کی یہی رائے تھی، جیسے ہوتی ہے کہ اگر والدہ کی ڈیتھ ہو جائے یا والد صاحب نہ رہیں تو لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے، obviously ہمارے معاشرے کے اندر یہ خیال ہوتا ہے لوگوں کا کہ بھئی اب یہ کیا پڑھے گا، نارمل سا کچھ پڑھ کے کوئی سرکاری جاب کر لے۔ تو ارشاد بٹی صاحب کہتے کہ میرے بارے میں بھی لوگوں کی یہی رائے تھی، مجھے یہی خیال تھا، لیکن مجھے کچھ نیا کرنا تھا، مجھے کچھ زندگی میں کچھ کرنا تھا، مجھے جدوجہد کرنی تھی اور کچھ نیا اور کچھ بڑا کرنا تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ میں نے اپنی سرکاری جاب نہیں کی، لیکن میں چھوٹی موٹی جابس کی اور وہ جابس بھی کی جو شاید لوگ آج کل جن کو پسند نہیں کرتے یا جن کو حقیر سمجھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے گول حاصل کرنے کے لیے وہ سارے کام کیے اور اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ارشاد بٹی صاحب نے شیئر کی ہیں۔ اور مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک ارشاد بٹی صاحب نہیں بلکہ ایسے بہت سارے ارشاد بٹی صاحب موجود ہیں، ایسے بہت سارے سٹوریز ہیں جو تلخ سے تلخ چیزیں دیکھتے ہیں، سخت سے سخت معاملات دیکھتے ہیں، ایسی سچویشنز دیکھتے ہیں کہ جو ناقابل فراموش ہوتی ہیں۔ ارشاد بٹی صاحب نے یہ بھی ایڈ کیا کہ میں پارکس میں بیٹھتا تھا، میں پارکس کے اندر سو جاتا تھا، میں جو ہے وہ راتوں کو روڈز کے اوپر جو ہے وہ سائٹ پر جو جگہ بنی ہوتی ہے وہاں پہ کبھی کبھی سو جاتا تھا، کیونکہ جگہ نہیں ہوتی، دوست جو ہے وہ جگہ نہیں دیتے تھے، کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا، کبھی کبھی پیسے نہیں ہوتے تھے، تو میں ان جگہوں پہ بیٹھتا تھا اور یہاں پہ میں کبھی کبھی رات کو سو بھی جاتا تھا اور ان جگہوں میں بیٹھ کے وہ پڑھتے بھی رہے ہیں ارشاد بٹی صاحب۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے بچوں کو دکھاتا ہوں کہ آپ کا باپ جو ہے ان جگہوں پہ رہا ہے اور اس طرح کی لائف گزاری ہے، تو وہ بڑے حیران ہوتے ہیں۔ تو ایسا ہوتا ہے، یہ ہمارے معاشرے کی سٹوریز ہیں، بہت سارے لوگ بہت ساری خاموش اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں اور اس میں وہ ان ساری چیزوں سے گزر رہے ہوتے ہیں، کبھی کبھی اس سے بھی بہت تلخ چیزیں لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ لوگوں کے پاس فیسز نہیں ہوتی، دو ٹائم ڈبل جاب کر کے وہ اپنی فیسز دے رہے ہوتے ہیں، اور پھر آپ سنتے ہیں 2 مہینے بعد، 4 سال بعد، 10 سال بعد کہ وہ لوگ زندگی میں اپنے گولز اچیو بھی کر لیتے ہیں اور بہت سکسیزفل رہتے ہیں، اور ان کی زندگی میں ڈسپلن ہوتا ہے کیونکہ انہیں زندگی میں دیکھی ہوتی ہیں چیزیں اور ان کی زندگی میں ٹھہراؤ ہوتا ہے، ان کی زندگی میں غرور، تکبر اور یہ چیزیں نہیں ہوتی کیونکہ وہ زندگی کو بہت حقیقت سے اور بہت قریب سے جانچ کرائے ہوتے ہیں۔ تو ان کو پھر یہ چیزیں جو ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ فیسینیٹ نہیں کرتی کہ یہ عارضی چیزیں اور چیزیں۔ تو ایک اچھی سٹوری تھی، ایک موٹیویشنل سٹوری تھی ہمارے لیے بھی اور آپ سب کے لیے بھی، اور آپ سب بھی اگر ان میں سے آپ سب میں کوئی بھی شخص اگر ان سچویشن سے گزر رہا ہے تو آپ نے ہمت نہیں ہارنی، کیونکہ ارشاد بٹی جیسی مثالیں ہزاروں مثالیں ہیں جن کا بھی جو بھی پس پردہ ہیں، اور لاکھوں مثالیں ایسے بھی ہیں جو آپ لوگوں کے سامنے ہیں، جن لوگوں نے اسٹرگل کی، ان لوگوں کو اللہ نے صلا دیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اسی کو آزمائش میں ڈالتا ہے جس کو پتہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے جس کو بہت اعلیٰ مقام دینا ہوتا ہے۔ تو سو ڈونٹ بی ڈسہارٹڈ، ہمیشہ اسٹرگل کریں، آگے بڑھتے جائیں، چیزیں سچویشنز ٹھیک ہو جاتی ہیں تو آپ نے محنت جاری رکھنی ہے، اپنے کام سے لگاؤ رکھنا ہے، اور ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ بہت ساری چیزیں آئیڈیل بھی ہو جاتی ہیں، بہت ساری چیزیں سیٹ ہو جاتی ہیں، اور زندگی بھی ہمیں بہت خوبصورت چیزیں بخشتی ہے، زندگی ہمیں پھر ان چیزوں سے، ان نعمتوں سے نوازتی ہے جس کا کبھی ہم نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ سو اسٹرگل کریں، محنت کریں اور اپنے آپ پہ بلیو رکھیں، اپنے آپ پہ یقین رکھیں اور اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیں، باقی لوگوں کی باتوں پہ بالکل کان دھرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں، اسٹوری اچھی لگی، موٹیویشن اسٹوری سوچا میں نے کہ میں آپ سے شیئر کروں، اور میری تربیت کے لیے خاص دعا کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔